In the name of Allah, who is the most beneficent and the most merciful, I hope that you are in a good best health and spirit. This is me, Abdul Rahman Yasin. बात करेंगे हाउ मेनी टाइप्स ऑफ लॉयर, वकील की कितनी इकसाम होती हैं. अक्सर लोग सोचते हैं शायद वकील वही है जो 302 का मुकदमा लड़ता है. नेवर. वकील कौन होता है दोस्तों? अदालत के अंदर अगर आपके साथ प्रॉपर्टी का मसला है, आपके साथ टैक्स का मसला है, आपकी डाइवोर्स का मसला है, आप कोई मसला है अदालत के अंदर है, तो अदालत में मसला पेश करने के लिए आपको एक वकील चाहिए जो आपकी वकालत करता है, जो आपकी साइड मारता है, आपके तमाम तर जो सानेहा है उसको कानूनी शक्ल देकर जज के सामने प्रेजेंट करता है. सवाल यह है कि कितनी किस्म के लॉयर हो सकते हैं, कितने टाइप्स के हो सकते हैं. वेरी फर्स्ट, क्रिमिनल लॉयर. क्रिमिनल लॉयर का सही रोब दबा होता है. क्रिमिनल लॉयर, क्रिमिनल लॉयर से मुराद ये नहीं है बंदा कत्ल हो गया वकील है वो. 302 एक शिक है. ये मेरे सामने, मैं भी इसको स्टडी भी कर रहा था, ये मेरे सामने एक किताब है, आप देख रहे होंगे, पाकिस्तान पिनल कोड. ये जराइम की किताब है. जितना जुर्म इसमें 2 नंबरी हो रही है, अपना कह लें कि वो नापतोल में कमी हो रही है, वो जनाब दूसरी शादी हो रही है बगैर बताए, वो कत्ल हो रहा है, वो ट्रेसपास हो रहा है, वो धमकियाँ मिल रही हैं. जितना जुर्म है इस किताब में मौजूद है, उसकी सज़ाएँ. जो भी जुर्म हो जाए, किसी तरह का जुर्म हो जाए, उस जुर्म पे जो आप वकील हायल करते हैं उसे आप क्रिमिनल लॉयर कहते हैं, जो आपके जराइम को डील करता है. पतंगबाजी जुर्म है, उस पर जो वकील होगा वो क्रिमिनल लॉयर होगा. इसमें जो मशहूर एक शिक है वो 302 है. यहाँ से अक्सर लोग वकला पैसे कमाते हैं, वो बड़ी अच्छी अमाउंट में पैसे कमाते हैं. अगली ऑप्शन मेरे दोस्तों वो है कॉर्पोरेट लॉयर. जैसे कॉर्पोरेट आजकल टैक्सेशन ये इकट्ठी चल रही हैं. कॉर्पोरेट लॉयर कहते हैं बिज़नेस जो कॉर्पोरेट को डील करता है, बिजनेसेस को डील करना, कंपनी बनाना, पार्टनरशिप को डील करना, लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी को डील करना. यानी कि बिज़नेस को जो डील करता है बिज़नेस लॉयर भी उसे कहते हैं. टैक्स लॉयर. अच्छा, आजकल तो टैक्स का दौर है और मैं समझता हूँ कि टैक्स जो है ना, टैक्स का काम, आप क्रिमिनल लॉयर हैं, सिविल लॉयर हैं, आप कॉन्स्टिट्यूशनल लॉयर हैं, आप इमिग्रेशन लॉयर हैं, बैंक्रप्सी लॉयर हैं, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉयर हैं, फैमिली लॉयर हैं, जो भी हैं, टैक्स का काम तो एक फिंगर टिप है. टैक्स लॉयर, टैक्स का जो काम है वो हर वकील को आना चाहिए. टैक्स लॉयर कोई एक ख़ास स्पेशलिटी नहीं है कि जनाब वो आपने अब टैक्स लॉयर बन गए. टैक्स का काम एक लैपटॉप की हद तक महदूद है मैक्सिमम, और बाकी जो है ना वो 20% आपको फिज़िकली जो करना पड़ता है. तो टैक्स का काम तो ये कह लें कि वो हर वकील को आना चाहिए, और मुझे भी आता है. ज़ाहिर है कि और टैक्स के दिनों के अंदर कमाया भी खूब है और ये हर बंदे को आना चाहिए. लेकिन आप इसको एक अलग कैटेगरी भी ले सकते हैं कि काम बहुत ज़्यादा, तो फिर आप टैक्स लॉयर बन जाएँ. उसके बाद है सिविल लॉयर. क्रिमिनल और सिविल में फ़र्क क्या है? क्रिमिनल जो जितना भी जराइम होते हैं ना वो क्रिमिनल लॉयर है. सिविल से मुराद ये है कि 2 बंदों का मसला है, प्रॉपर्टी है, दो भाइयों की प्रॉपर्टी है, उनमें डिस्प्यूट आ गया, वो कह रहा है मेरी है, वो कह रहा है मेरी है. क्राइम नहीं घर का, ये कि 2 बंदों का सिविल मसला है, इसको जो डील करेगा वो सिविल लॉयर होगा. इसके अलावा सिविल कह लें कि जायदाद का मसला हो गया. उसके अलावा जितने भी सिविल मसाइल होते हैं ना, जितने भी सिविल अपना मामला, यानी कि एक बिज़नेस है, उस बिज़नेस वो डिफ़ॉल्ट हो गया और उसके ऊपर पैसे हैं, पैसे बंदा रख के बैठ गया, दूसरे को दिए नहीं जा रहे, सिविल केस. प्रॉपर्टी है, एक प्रॉपर्टी एक बंदे की है, उसके नाम है, लेकिन दूसरा बंदा उसके ऊपर जो है ना वो कब्ज़ा वो जमा के बैठा हुआ है. केस कौन सा होगा? सिविल केस, दीवानी दावा. तो सिविल लॉयर का भी, यानी कि जिस पर जो एक्चुअली जिसमें तारीखें बढ़ती हैं ना, तारीख पे तारीख, वो सिविल केसेस होते हैं. क्रिमिनल वाला तो, क्रिमिनल में मैक्सिमम डेट कितनी मिल जाएगी? 3 दिनों की मिल जाएगी, 4 दिनों की मिल जाएगी. सिविल के अंदर डेट्स, खुदा की कसम मैंने अपनी आंखों से देखा है, जजेस के पास जाके मुंह मांगी डेट देते हैं. सर 3 महीने दिला दो, मैंने 3 महीने की डेट डलती देखी हैं. केसेस ऐसे तो लंबे होते हैं. सिविल में ज़्यादातर जो होते हैं सिविल केसेस में यही लंबे जाते हैं, और यहीं से मशहूर हैं कि तारीख पे तारीख. तो उसके अलावा जनाबे वाला फैमिली लॉयर्स हैं. अब चूँकि दुनिया जब से वजूद में आई है ना, बंदे बीमार होते हैं, डॉक्टर्स का स्कोप भी चलता रहता है. जब से बंदे पैदा हुए हैं तो साथ तो तब से ही बढ़ पाए.
تو فساد بھی ہوتا ہے. تو فسادوں کو ڈیل کرنے کے لیے وکیل چاہیے. تو وکالت کا اسکوپ تو فیملیز جو ہیں نا, فیملیز ان کا اسکوپ رہتا ہے. ٹھیک ہے, اب لگا لیں کہ جی دو لوگوں کا جو ہے نا وہ مسئلہ ہے, اور میاں بیوی کا مسئلہ ہے. اب میاں بیوی کا جو مسئلہ ہے اوبویسلی وہ اگر طلاق کا مسئلہ ہے تو وہ فیملی کورٹ میں جائے گا, وہ اگر حق مہر کا مسئلہ ہے تو وہ فیملی کورٹ میں جائے گا, وہ اگر ڈائیورس یا مینٹیننس کا مسئلہ ہے تو وہ سول کورٹ میں جائے گا, اپنا فیملی کورٹ میں جائے گا. اس کے علاوہ اقسام بہت ساری ہیں, بہت ساری اقسام ہیں تو یہ لائرس کی, لیکن میں نے آپ کو چند ایک میں سے بتائی ہیں. سول لائر بتایا, کرمنل بتایا, فیملی بتایا, ٹیکسلیشن بتایا, بزنس لائر بتایا. اس کے علاوہ بہت ساری, میں آپ کو ٹائپس بتا دیتا ہوں. لیبر لا, اس کے علاوہ سوشل سیکورٹی لا, اس کے علاوہ سول رائٹس لائرس, اس کے بعد کہہ لیں کہ وہ انٹلیکچوئل پراپرٹی لائر, بینک کرپسی لائر, بینکنگ لائرس جو ہوتے ہیں. بینک فار ایگزامپل آپ نے قرضہ لیا بینک سے اور پھر آپ ڈیفالٹ, آپ نے کہا جی ایسا حالات کھڑے تھے ہم تو ڈیفالٹ ہو گئے ہیں, تو یہاں پہ جو کون آتا ہے یہاں پہ بینکنگ لائرس. اس کے بعد امیگریشن لائر ہوتا ہے, پرسنل انجری لائر ہوتا ہے, ٹیکس لائر کا میں نے آپ کو بتا دیا. ای اسٹیٹ پلاننگ لائرس ہوتے ہیں, انوائرمنٹل لائرس ہوتے ہیں, لیبر لائرس ہوتے ہیں, کانسٹیٹیوشن لائرس ہوتے ہیں, جس طرح کے پیچھے انہوں نے الیکشن نہیں کروائے. تو آئین کہتا ہے, کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 آرٹیکل 224 کلوز سی, when the National Assembly and the Provincial Assembly is dissolved, the election to the Assembly will be held within the period of 90 days after dissolution. جب اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں یا مدت پوری کر جائیں تو 90 دنوں کے اندر اندر اپنے الیکشن کروانے ہوتے ہیں. مدت پوری ہو جائے تو 60 ڈیز میں اسمبلیاں توڑ دی جائیں تو 90 دنوں کے اندر الیکشن نہیں کروائے تو پھر وہ عمران خان صاحب نے کیس دائر کیا تھا, کس کے ذریعے کیا تھا, کانسٹیٹیوشن لا کے ذریعے کیا تھا, جس کے اندر وہ علی ظفر صاحب تھے, جس کے اندر لطیف کھوسہ صاحب تھے. لطیف کھوسہ صاحب خیر کرمنل لائر ہیں, لیکن انہوں نے وہ ادھر بھی جو ہے نا وہ اپنی پریزنس شو کروائی. تو یہ جو ٹائپس ہیں ان میں سے سر سوال ہے پیسہ جو صحیح کماتا ہے وہ کون ہے؟ ٹیکس لائر بہت پیسہ کماتا ہے. کرمنل لائر بندہ جب غلط پکڑا گیا اور 302 میں پکڑا گیا نا, یا قتل کیا اس نے, اس کی ضمانت آپ کے پاس آ گئی ہے, یا قتل نہیں کیا کوئی اور اس نے کام ڈال دیا ہے اور ضمانت بڑی ضروری ہے, اس وقت پارٹی کہتی ہے جو لینا لے, ضمانت کروا. اس وقت آپ کہتے ہیں جی ضرورت 5 لاکھ دے دیں بس کافی ہوگا, زیادہ نہیں 5 لاکھ دے دیں آپ. اب آپ منہ ونگا کرے تو 5 لاکھ آپ نے مانگ لیا, لیکن 5 لاکھ بڑی اماؤنٹ ہے. جس کے پاس لاکھ روپے جس کے نزدیک بہت بڑی اماؤنٹ ہو, 5 لاکھ اس کے لیے بہت بڑی اماؤنٹ ہوگی, لیکن اس وقت لوگ پے کرتے ہیں تو بھائی ضمانت لے کے آ, پیسے پھاڑ, اور اگر وہاں سے ریجیکٹ ہو جائے تو یہاں سے تو ریجیکٹ ہو گیا, وہ اوپر جانا پڑے گا تو اس کے لیے اور پیسے چاہیے, تو پھر پارٹی آپ کو وہ بھی دیتی ہے. تو کرمنل لائرس تو دنوں کے اندر وہ کماتے ہیں, ٹیکس لائرس بھی کماتے ہیں. سو یہ سارے کا سارا جو پروسیجر تھا یہ میں نے آپ کو بتایا لائرس کی ٹائپس کے بارے میں. مزید انفارمیشن کے لیے ہمارے چینل سے جڑے رہیے. اب تک لیتے ہیں تھا عبد الرحمن یاسین کو دیجیے اجازت. وما علینا الا البلاغ المبین. تھینک یو.